बुलेटिन के आगाज में आपको लिए चलेंगे हैदराबाद, जहां पर मौला बख्श चांडियो मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। ऐसे गुजारिश कर रहा हूं, वफाक तब तरक्की करेगा जब वफाक में शामिल अकाइयां मुतमिन होंगी। जब अकाइयां वफाक को अपना वफाक समझती होंगी तब यह मुल्क तरक्की करेगा। वफाक की अकाइयों के रास्ते के बगैर वफाक कायम तो रह सकता है, वफाक तरक्की नहीं करेगा। वफाक तब तरक्की करेगा जब इसके अकाइयां राजी होंगी। और आपने अपने लोगों के साथ रवैया और रखा है। केसेस तो औरों पर भी हैं, उनके घरों पे छापे क्यों नहीं लगे? उनके अहले खाना की तौहीन क्यों नहीं की गई? आगा साहब को क्यों? फिर सिंध के नुमाइंदों को क्यों? फिर सिंध के असेंबली के स्पीकर की तौहीन क्यों? सिंध के लोग बड़े अरसे से इस वफाक की, माजी में भी ऐसा था, माजी की हुकूमत ने भी कोई अच्छा नहीं की, लेकिन इस हुकूमत के आते ही जिस अंदाज से चला है, ये तरमीम ख़त्म करेंगे, ये सूबाई खुद मुख्तियारी के खिलाफ फैसले करेंगे, ये सिंध की मंजूर की हुई स्कीमें को बगैर स्कीम्स को बगैर इतला किए ख़त्म कर देंगे, तरक्याती फंड रोक देंगे, सिंध के हक़ का पैसा नहीं देंगे, फंड नहीं देंगे। ये सूरत हाल काबिल कबूल हमें नहीं है। नोटिस लेने वाले नोटिस लें, ये तरीका बेहतर नहीं होगा। सिंध के असेंबली के स्पीकर को इस अंदाज से रुस्वा करना, इस अंदाज से तौहीन आमेज के साथ, उसको रवैये के साथ उसको गिरफ्तार करना अच्छी बात नहीं, अच्छी रवायत। किसको मैसेज दे रहे हैं? पाकिस्तान की सियासी पार्टियों को, पाकिस्तान के सूबों को, छोटे सूबों को, किसको आप पैगाम भेज रहे हैं कि आपके किसी नुमाइंदे की इज्जत नहीं, आपके किसी असेंबली के तकद्दुस को हम बरकरार नहीं रखने देंगे? वफाकी हुकूमत साहिबा, अगर सिंध के खुद मुख्तियारी का आप तस्लीम नहीं करेंगे, सिंध के तकद्दुस को, उनके इदारों को तकद्दुस कबूल नहीं करेंगे, तो हम भी वफाकी हुकूमत के तकद्दुस का कोई एहतराम करने के पाबंद नहीं हैं। आपने अपने 2-3 वज़रा की रस्सी को ढील दे रखी है। आप अच्छी बात करते हैं, वो अपनी रिवायती बातों को दोहराते हैं, वो क़यादतों को गालियां देते हैं। आपके साथ चंद लोग हैं जो हमारी क़यादतों की तौहीन करते हैं, गालियां देते हैं। हम गालियां उनको नहीं देंगे, हम गालियां देने के आदी नहीं हैं, लेकिन बख्शेंगे आपको भी नहीं। सियासी जो बात हम आप पर करेंगे उसका आप जवाब नहीं दे पाएंगे। मेरा ख्याल है नेब के लिए भी मैं बड़े अरसे से गुजारिश करता हूँ, नेब साहिबा को भी, कि आप भी अपने इज्जत और एहतराम को देखें। इतने अच्छे शख्सियत को आपने वहाँ चेयरमैन लगाया है, रास्ता तो वही अपनाए हुए जो एहतसाब रहमान का रास्ता था। ये एहतसाब कौम को कल भी कबूल नहीं था, आने वाले दिनों में भी कबूल नहीं। कानून के मुताबिक होगा, इंसाफ की तरह होगा, तो हमें शिकायत नहीं होगी। बस मैं बात ख़त्म करना चाहता हूँ, सिंध के साथ दोहरा मयार ख़त्म किया जाए, कानून के नफाज में दोहरा मयार ख़त्म किया जाए, इंसाफ देने के हवाले से दोहरा मयार ख़त्म किया जाए। एक सूबे के रहनुमा को तमाम तर गलतियों करने के बावजूद उनको आंखों पे बिठाया जाए, और एक सूबे के रहनुमा को, अवामी नुमाइंदे को, स्पीकर को इस अंदाज से, हमारे वज़ीर आला, क्या सिंध के वज़ीर आला पाकिस्तान के सूबे के वज़ीर आला नहीं? उनकी किसी हुज्जत को नहीं माना जाता, उनकी किसी मुतालबे पे तवज्जो नहीं दी जाती, वो पुकारते रहते हैं। वज़ीर आला का पुकारना ऐसा आम पुकारना नहीं है। आपको सिंध की चीखें सुनने में मज़ा आता है, लेकिन सिंध की चीखें पाकिस्तान की चीख है। सिंध के लोग चीख कर आपको कह रहे हैं कि पाकिस्तान सिंध की चीखों पर तवज्जो दे, सिंध के साथ होने वाली ज़्यादतियों का अजाला करें। ये फैसले, ये पॉलिसी हमें कबूल नहीं है। हाँ, हुकूमत है, जितना अरसा चला सकते हैं चलाएं, लेकिन फिर आपको इन राहों में आना होगा जहां आवाम के सामने जवाबदेह होंगे। मैं सोनामी को नहीं मानता, लेकिन अब लगता है आपकी बात सोनामी वाली दुरुस्त है। आपके फैसले ऐसे हैं कि आपके खिलाफ सोनामी आने वाली है, और मेरी आंखें भी देखेंगी इस मुल्क में अवामी सोनामी उठेगा जो आपको गर्क कर देगा, आपकी सियासत को गर्क कर देगा। बस मैं इस असेंबली के साथ, इस बिल्डिंग के साथ, इस पहली कानून साज से बिल्डिंग के साथ यकजहती का इजहार करने आया था।
تاکہ میں ان کو بھی کہوں کہ مجھے افسوس تو بڑا ہے کہ آپ کے تقدس کو آئے دن پامال کیا جاتا ہے، لیکن پر امید ہوں، میں مایوس سیاسی کارکن نہیں ہوں، میں سمجھتا ہوں اس ملک میں بہتری ضرور آئے گی، یہ ہماری جدوجہد رنگ لائے گی، یہ ہمارے قائد بے نظیر صاحب عقیل بھٹو صاحب کی قربانیاں بھی رنگ لائے گی، یہ ہمارے لیڈروں کے جیل جانا بھی رنگ لائے گا، یہ ہمارے منتخب نمائندوں کی توہین ہونا بھی رنگ لائے گی، اور اس ملک میں حقیقی جمہوریت بلا شبہ قائم ہوگی جو صوبوں کے حقوق کا خیال کرے۔ سر یہ بتا دیں کہ اس سے پہلے بھی سندھ کی چیخیں نکلتی رہی ہیں، 18ویں آئینی ترمیم کے بعد صوبائی خود مختاری ملنے کے بعد بھی سندھ کے جو ہے نا وہ گلے پر پیر رکھ دیا گیا ہے اور وہ چیخ رہا ہے، یہ چیخیں کب ختم ہوں گی، کیا طریقہ اپنائے گا؟ یہ ان کو نظر نہیں آ رہا ہے، یہ سندھ کے گلے پہ چیخ لات نہیں رکھی انہوں نے، یہ پاکستان کے گلے پہ انہوں نے پیر رکھا ہوا ہے۔ سندھ پاکستان کی دل ہے، ایک صوبہ بھی متمن نہیں ہوگا ملک کیسے چلے گا؟ سندھ کوئی عام صوبہ تو نہیں ہے، سندھ دولت سے مالا مال ہے، سندھ باشعور صوبہ، سندھ پاکستان پرست صوبہ، جہاں کبھی پاکستان کے دشمنوں کو کامیابی نہیں ہوئی، آپ اس صوبے کو وہاں کیوں دھکیل رہے ہیں جہاں پاکستان کے لیے اچھا نہیں ہے؟ یہ سندھ کی بدنصیبی نہیں ہے، یہ ان حکمرانوں کی بدنصیبی ہے، اس کا میں اتنا ہی جواب۔ چانڈے صاحب یہ بتائیے گا کہ جو جس طرح سیاستدانوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے اور جس طرح آپ نے بتایا، تو یہ راستہ کس طرف جاتا ہے؟ یقینی طور پر میں کہہ چکا ہوں، یہ ابھی 1 مہینہ 2 مہینہ یہ معاملہ رہے گا، آپ دیکھنا یہ مسافر حکومت بن جائے گی، کس وقت بھی پوری ہو جائے گی، آپ دیکھ لیں گے۔ ایسے کیسے ممکن ہے کہ لوگ بے چین ہو اور حکومت چلے؟ کھینچنے گھسیٹنے کو تو ہو سکتا ہے، اور میں ایماندار سے بتا رہا ہوں ان کے وزراء پریشان ہیں، میں نے ان سے سنا ہے وہ بڑے پریشان ہیں، حکومت چل کیوں نہیں رہی، حکومت کی تعریف کیوں نہیں ہو رہی؟ ایک شعبہ زندگی کا بتائیں جہاں حکومت کی کارکردگی کی تعریف ہو رہی ہے۔ میں جانتا ہوں، میرا ایمان ہے، یہ بے چینی پیدا ہی اس لیے کی گئی ہے تاکہ لوگوں کے اپنے مسائل سے توجہ ہٹ جائے۔ اچھی کوئی بات کرتے ہیں، سوائے لڑائی کے کوئی بات نہیں، 2 دن سکون سے گزرتے ہیں، تیسرے دن ایسا بیان دیتے ہیں جس کے جواب میں سوائے لڑائی کے اور تلخی کے کچھ نہیں۔ باؤ یہ بتا دیں کہ جو صورتحال پیدا ہوئی ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ محکمہ زراعت کا بھی اس میں کوئی ہاتھ ہے کہ گرفتاری وغیرہ؟ محکمہ زراعت کیا ہے یار؟ کیا ہے بھائی محکمہ زراعت؟ کیا ہے محکمہ زراعت؟ آزاد کہیں کا خلائی مخلوق اب دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، دنیا میں تو کہتے جنات چل رہے ہیں، پر دنیا اپنے قانون کے مطابق چلتی ہے۔ میں نے خلائی مخلوق کو دیکھا ہے، خلائی مخلوق کا اپنا کردار ہے، لیکن سب سے بڑا کردار اللہ کا ہے، اس کے بعد عوام کا ہے۔ مشرف نے اعلان کیا کہ بے نظیر اور نواز شریف نہیں آئیں گے، وہ دونوں آئے، دونوں نے حکومتیں دیکھی۔ ایک فیصلہ خلائی مخلوق کا ہوتا ہے، ایک فیصلہ اللہ اور مخلوق کا ہوتا ہے۔ جی وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں کہ جب احتساب کیا جاتا ہے تو ان کو جمہوریت خطرے میں نظر آتی ہے، واقعی ہم سمجھتے ہیں احتساب کے بغیر کوئی معاشرہ ترقی نہیں کر سکے گا، احتساب کے بغیر جمہوریت مستحکم نہیں ہو سکتی، لیکن احتساب ہو انتقام نہیں، احتساب کے نام میں انتقام ہوگا تو کوئی جمہوریت نہیں چل سکے گی، کوئی حکومت نہیں چل سکے گی۔ سر کس کی حکومت سمجھتے ہیں ملک میں؟ مولانا چاندے صاحب یہ کس کی حکومت ہے ملک میں؟ نیب کی ہے یا تحریک انصاف کی ہے؟ کیونکہ جس طرح سے کل حال دیکھا گیا ہے تو کیا بہت ساروں کی ہے، پی ٹی آئی کی نہیں ہے، بہت ساروں کی ہے، پی ٹی آئی کی نہیں ہے۔ سر یہ بتائے گا مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کا کل اسلام آباد میں اجلاس ہوا ہے اور فیصلہ کیا گیا ہے ٹف ٹائم کیا جائے گا حکومت کو، کیا لائے عمل طے کیا گیا؟ دونوں مجھے لاہے عمل کا پتہ نہیں، لیکن دونوں پارٹیوں نے یہ تو کمال کر دیا، بلاول صاحب نے کمال کر دیا، ایسا کبھی نہیں ہوا، پیپلز پارٹی کے پلیٹ فارم سے تو ایسا کبھی نہیں ہوا کہ بلاول صاحب نے کہا عمران خان صاحب قدم بڑھاؤ اب تمہارے ساتھ ہے۔ یہ تو بدنصیبی ہے، اتنی بڑی بات کے بعد بھی آپ کا طریقہ کار یہ ہو، آپ کا ایک وزیر ان کو گالیاں دیتا رہے، آپ کے دوسرے وزراء سارے ملک کے سیاسی پارٹیوں گالیاں دیتے رہے، اور آپ مذاق بناتے رہو، بنتے بھی رہو۔ جو دوسرے کسی کی مذاق اڑاتا ہے نا وہ خود بھی مذاق بن جاتا ہے۔ میرے خیال میں دونوں جماعتوں نے بڑی آفر دی اس حکومت کو بدلی۔ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ایسے حالات ہو رہے ہیں
कि बांग्लादेश जैसे जिस वक्त बना था उस वक्त की सूरत हाल है, ऐसा अब हम होने नहीं देंगे। कौन ले जा रहा है, बांग्लादेश किस तरह बनेगा, उसका क्या? मुझे मेरे ख्याल में अल्लाह न करे, हम तो सोच भी नहीं सकते, क्योंकि पाकिस्तान की सलामती और जमहूरियत के लिए हम ही कुर्बानियाँ देते हैं, हमारी पार्टी, तो हम तो ऐसा सोच भी नहीं सकते। और जो करेगा हम उसके मुकाबले होंगे, लेकिन ये भी खौफ पैदा करके अपने मकासद इस्तेमाल। अच्छा, ये आगा साहब से इस्तीफे का मुतालबा भी किया गया, पीटीआई के यहाँ पर जो है पार्लियामानी लीडरान, और जीडीए कहाँ खड़ी है, वो भी इस्तीफे का मुतालबा कर रही है। जीडीए तो पता नहीं क्या है, मुझे पता नहीं है। जीडीए में एक ही काबिल जिक्र रहनुमा और एक ही पार्टी है, मैं उसका अक्सर जिक्र करता हूँ। सवाए पीर साहब पगारों के जीडीए में है क्या? चिराग लेकर ढूंढो, जीडीए में कुछ लगेगा नहीं। बाकी असल पीटीआई का, पीटीआई किस्मत से यहाँ के नुमाइंदे बन गए हैं। जब वक्त बदलेगा, जब हवा बदलेगी, तो ये कहाँ जाएंगे? जैसे आज इनके कद और चेहरे हैं, ऐसे ही कहीं हवा हो जाएंगे। किस्मत किसे कहते हैं? और दूसरा ये बता दें कि पिछले 6 माह से आप वफाक को जमहूरी चेहरा देखने की अपनाने की दरख्वास्त कर रहे हैं, कार्रवाई तो मजीद तेज़ कर रहे हैं, असर नहीं ले रहे हो? महजब आदमी, महजब इंसान, महजब कौमें हुज्जतें तमाम करती रहती हैं। ये हम पर नहीं कभी भी आएगा कि हमने आगाज़ किया। हम हुज्जत का एहतमाम कर रहे हैं, हम उनसे हुज्जत कर रहे हैं, हम तकाज़ाए कर रहे हैं। बिल आखिर तकाज़ाए करने वाले थक जाते हैं, फिर वो कदम उठाते हैं जिनसे वो बड़ी बड़ी कुव्वतें हिल जाती है। मार्च में कोई लॉन्ग मार्च हो सकता है, क्योंकि कह रहे हैं मार्च बड़ा खतरनाक होगा और बड़े मार्च में बड़ी कामयाबियां मिलेंगी। मुझे आवाम के चलने और जद्दोजहद करने पे तो हमेशा एतमाद रहा साला। मार्च में मार्च होना, ये नारा पीपल्स पार्टी का नहीं होता है। जिन्होंने इस अंदाजे नारे लगाए उन्होंने सवाए झूठ के और कुछ भी नहीं बोला। थैंक यू सर, थैंक यू। सलाम अलैकुम। बेहतरीन हो गया, चलिए, करार आ गया। आ गया। मौला बख्श चांडियो कराची में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे।